अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहि सलाम मदद। सब सैयद पाकों को मेरा सलाम। उसके साथ सब सैयद पाकों को एक अर्ज़ है कि अभी वक्त आ गया है कि हमें पूरे पाकिस्तान में अपनी सैयद बिरादरी को मुत्तहद करना है। अब आप ख़ुद अंदाज़ा लगा रहे हैं कि आज तक हमारी सैयद बिरादरी पाकिस्तान लेवल तक कभी भी मुत्तहद नहीं हुई है। आल सैयद वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान की तरफ से ये कोशिश की गई है कि पूरे पाकिस्तान में अपनी जो सैयद बिरादरी है उसको हम मुत्तहद करें, क्योंकि ये वक्त की बहुत अशद ज़रूरत है। आज दिन तक सैयद बिरादरी ने इसके बारे में नहीं सोचा है, इसके बारे में अमली तौर पर कम काम नहीं किया है, और इसके लिए ज़ाहिरी बात है हमें एक बहुत बड़ी स्ट्रगल है जिसमें आप सबका भरपूर साथ देना पड़ेगा। आपके साथ के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। हमारे साथ जो अभी मसाइल रोनमा हो रहे हैं, जिस तरह हमारी चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो रहा है, जिस तरह हमारी मिल्कियतों जायदादों को दूसरे लोग ऑक्यूपाई करके बैठे हुए हैं, जिस तरह हमारी सैयद बिरादरी के साथ जुल्म, ज़्यादती, नाजायज़ी जो कि 1400 सालों से होती आ रही है, अभी भी हो रही है, और ज़ाहिरी बात है ये होती रहेगी। लेकिन हमें उसी तरह मुत्तहद होना है जिस तरह करबला में 72 मुत्तहद हुए थे। इस तरह हम सबको मुत्तहद होकर एक आवाज़ बनाना है, और एक आवाज़ हमें उस सूरत में भी बनाना है ताकि हम एक वोट बैंक जो है वो हम अपना एक वोट बैंक इकट्ठा करें। जब तक हमारा वोट बैंक इकट्ठा नहीं होता तब तक तो हमें इस तरह लोग कहते हैं कि भाई शाह सैयद का तो घर ही है, कि शाह साहब का तो घर ही है, कि इसका तो कोई वोट बैंक नहीं है, इसका क्या हमने काम करना है, कौन सा हमने काम करना है। मैं कहता हूँ कि सैयदों के अलावा किसी की भी कोई ताकत नहीं है। ज़ाहिरी बात है सैयद बिरादरी ही उसमें लीडरशिप स्किल्स हैं, उसमें सरदारी उनको लक़ब मिला हुआ है, सैयद की माना है सरदार, तो उनमें गट्स हैं, उनमें क्वालिटीज़ हैं। एक एक सैयद के पीछे 100 लोग हैं, उनके दोस्त होंगे, उसके अहबाब होंगे, उनके मुरीद होंगे, उनके फॉलोअर्स होंगे। तो इस तरह हमें वोट बैंक, अगर उस पर हम अपने वोट बैंक पे काम करेंगे, हम अपनी बिरादरी के हवाले से हम उनको मुत्तहद करेंगे, अपना वोट बैंक मुत्तहद करेंगे, अपने मुरीद, दोस्त, फॉलोअर्स, उनको हम जानने वाले उनको मुत्तहद करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला हम एक बहुत बड़ा अजीम प्लेटफार्म बना सकते हैं। और ये इसीलिए बनाना है कि हमें अपने हुकूक की जंग लड़नी है। हमें मुत्तहद होकर जो हमें जो सैयदों पे सदका ज़कात हराम है और खुम्स नहीं मिल रहा सैयदों को, उसके लिए हमें आवाज़ उठानी है। हमें जॉब्स के लिए इतनी हमें परेशानी होती हैं, उसके लिए हमें आवाज़ उठानी है। एजुकेशन सेंटर्स में, दूसरों में हमें सदका ज़कात, अस्पतालों में सदका ज़कात हराम खिलाया जा रहा है, उसके लिए हमने एक आवाज़ होना है। हमने रिश्तों के हवाले से जो वो हमें काम करना है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद, इस्लाम को ज़िंदा हम लोगों ने करना है। ज़ाहिर बात है उस टाइम 72 ने कुर्बानियाँ देकर ये काम किया था, लेकिन हमारा काम है, सैयदों का काम है कि इस्लाम को ज़िंदा करें। उसके लिए जो वो हमें अल्लाह ताला से हमें मग़फ़िरत मांगे, और इस दीन को, इस्लाम को हमने बचाना है, हमने इसके लिए काम करना है। क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे भी सब सैयद पाकों से ही डरते हैं, क्योंकि उनको पता है कि ये 72 भी 9 लाख फ़ौज पे भी भारी हो सकते हैं। इनमें जो जज्बा है, इनमें जो सच्चाई है, इनका जो खून है, वो बहुत ही एक नस्ली है। क्योंकि जब हम घोड़ा भी लेते हैं तो नस्ली लेते हैं, हम जब मुर्गी भी लेते हैं तो नस्ली लेते हैं, कबूतर भी लेते हैं नस्ली लेते हैं, कोई भी चीज़ हम लेते हैं तो उसकी नस्ल देखकर जो है लेते हैं, और उसकी कीमत बहुत होती है। तो इसी तरह जो सैयद ज़ात है उसकी नस्ल जो है वो पंजतन पाकों से जाकर मिलती है, जिनके ऊपर तत्हीर की चादर नाज़िल हुई और जिनके ऊपर निजासत हराम है।
تو اسی کی ہی نسبت میں سے سید ہیں۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ سید پاکوں کے لیے حالیہ کچھ دنوں میں بہت ساری پروپیگنڈاز سوشل میڈیا پہ دیکھنے پہ آئی، اور آل سید والنٹیئر آرگنائزیشن پاکستان نے ان لوگوں کو منہ توڑ جواب دیا، کیونکہ ہمیں عظمت سادات کے لیے ہم نے کام کرنا ہے۔ پہلے عظمت سادات ہے، پھر خدمت ہے۔ جب ہماری عظمت ہی نہیں رہے گی، جب ہماری شناخت ہی نہیں رہے گی، تو ہم کس طرح سے جو وہ آگے ہم سروائیول کر سکتے ہیں؟ اسی لیے ہمیں سروائیو کرنے کے لیے ہمیں پہلے اپنی شناخت کو بچانا ہوگا۔ ہم جسٹ لائک ہماری جو ذات ہے وہ وینٹیلیٹر پہ، اور اس کو آکسیجن کی اشد ضرورت ہے، اور جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ نقلی لوگ سید بن کر، جعلی لوگ، وہ اپنی طور پہ تماشا بنا رہے ہیں، اور انہوں نے ہمیں بدنام کیا ہوا ہے۔ کچھ ہماری غفلتیں، ہم اپنی عیاشوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہم نے کوئی اس طرح کی ورکنگ نہیں کی ہے اپنی ذات کے بارے میں، اپنی سید ذات کے حوالے سے، اور ہر کوئی اپنی مفادات کی جنگ لڑ رہا ہے، صرف اپنے آپ کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ دیکھیں، اگر میں بھی اپنے بارے میں صرف سوچوں گا، خود غرض ہوں گا، تو میری بھی مثال ایک جانور کی طرح ہے، کیونکہ جانور کسی اور کا نہیں سوچتا، صرف اپنے پیٹ کا سوچتا ہے۔ تو اسی لیے ہم سید ذات ہیں، ہمارے اوپر تو اپنی بھی ذمہ داری ہے، پوری انسانیت کی ذمہ داری ہے۔ مولا علی مشکل کشا نے پوری رات غریبوں کی، یتیموں کی، لاوارثوں کی، بیواہوں کی مدد کی تھی، اور ہمیں بھی یہی درس ملا ہوا ہے، ہمارے پر بھی یہی فرض ہے کہ آپ لوگوں نے بھی سب کی مدد کرنی ہے۔ سید پاک سب کی مدد تو کر رہے ہیں، لیکن اسپیشلی یہاں آ کر رک رہے ہیں کہ وہ اپنی برادری کی مدد نہیں کرتے۔ کچھ ابھی حالیہ کچھ دنوں میں کچھ اس طرح کے بھی واقعات ہوئے کہ کسی سید کے ساتھ اگر کسی نے ظلم زیادتی ناجائزی کیے، تو دوسرا سید بیٹھ کر جو وہ ناچ رہا ہے، گا رہا ہے، تماشا کر رہا ہے، ہنس رہا ہے، کھیل رہا ہے، اور اسی کے اوپر جو وہ کرٹیسزم کر رہا ہے کہ یہ اچھا ہوا اس کے ساتھ، یہ تو جو وہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتا ہے، اور جو سیدوں کا دشمن ہے جس نے ان پہ ظلم کیا ہے، تو اسی کو ہی سپورٹ کریں۔ یہ انتہائی جو ہے وہ گری ہوئی سوچ ہے۔ خدا را اس سوچ سے بچیں، اور اپنی برادری کے لیے جو ہے وہ تھوڑا سوچیں، ہماری نسلوں کے لیے آگے سوچیں، تاکہ ہم اپنی نسلوں کی بقا کے لیے جو وہ ہم کچھ کر سکیں، اور یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ ہمارے پورے پاکستان میں جو سید پاک ہیں، بہت سارے اس طرح کے بیوروکریسی میں بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں، بہت جابس بھی کر رہے ہیں، مختلف جو وہ ان کے پاس علم اور ہنر میں جو وہ اپنا ایک نام ہے سب کا، لیکن ہم متحد نہ ہونے کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے الگ ہو گئے ہیں۔ ہمیں سب کو جوڑنا ہوگا، جوڑ کر ایک طاقت بنانی ہوگی، اور سب سے سید پاک جو ہے وہ یہ ضرور سوچیں خدا را کہ ہم نے اپنے سید کو فرسٹ پرائرٹی دینی ہے۔ جب ہم ان کو فرسٹ پرائرٹی دے کر ان کا کام کریں گے، ان کی خدمت کریں گے، ان کو عزت دیں گے، ان کی عظمت کے بارے میں سوچیں گے، تو ہمیں خود بخود آٹومیٹکلی یہاں بھی عزت ملے گی، یہاں پہ بھی عظمت ملے گی، اور آخرت میں بھی پنجتن پاک کی طرف سے بھی ہمیں عزت اور عظمت ملے گی۔ اسی لیے میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں، آپ کی محبتیں ہیں، آپ ہمیں عزت دیتے ہیں، میری بات سنتے ہیں، اور پورے پاکستان میں ہمارا آل سید والنٹیئر آرگنائزیشن پاکستان کا ایک بہترین نیٹ ورک ہے، اس میں سب کا بھرپور ساتھ ہے۔ میں اپنی ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، تو اسی لیے ابھی ہمیں اور بھی مزید کام کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ مولا پنجتن پاک آپ لوگوں کو سلامت رکھے۔ سو کائنڈ آف یو۔